अस्सलाम वालेकुम यार, कैसे हैं आप? वंस अगेन आज मैं फिर हाज़िर हूँ जी। आज मैंने एक पोस्ट पढ़ी जिसमें आगा अली, जो कि हमारे एक टीवी के नामवर एक्टर हैं, जिनकी 2 शादियां नाकाम हो चुकी हैं। अब ये मैं उनकी पर्सनल लाइफ पे इसलिए आ रही हूँ कि उन्होंने अभी भी जो ख्याल का इज़हार किया है वो शादी के ऊपर ही किया है। पहली उनकी जो थी वो सारा थी, जो कि बहुत अच्छी एक्ट्रेस हैं, बहुत सॉफ्ट स्पोकन है, और दूसरी जो है वो भी बहुत अच्छी लड़की हैं जी। मेरे आज का मौज़ू है, उन्होंने ये कहा कि लड़कियां जो हैं वो आपका खुलूस तो देती हैं, लेकिन उसके अलावा वो आपका स्टेटस देखती हैं, और वो ये देखती हैं कि आप उनको कितना खुश रख सकते हैं, उनकी ख्वाहिशात पूरी कर सकते हैं और उनको एक अच्छी लाइफ दे सकते हैं जी। तो मिस्टर आगा अली को मुझे ये कहना था कि जब हम लोग ये कहते हैं कि एक लड़की जो है वो पैसे को देखती है, वो ये चाहती है कि उसकी ज़िंदगी एक अच्छी तरह से गुजर जाए, तो बात ये है कि लड़की ज़ात जो होती है वो है डिपेंडेंट। हम जिस माशरे में रहते हैं वहाँ पे लड़की को बचपन से ही डिपेंडेंट बनाया जाता है कि जी आपकी शादी होगी और जो भी शौक़ आपने पूरे करने वो अपने शौहर के घर करें, और आपकी ये जो आप किसी के माँ बाप के घर कितनी अमीर है या गरीब है इससे फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन असल फ़र्क आपके अपने शौहर से पड़ता है। तो जब ये चीज़ें उसके दिमाग में डाली जाती हैं, वो देखती भी है, तो हर औरत की ये ख्वाहिश होती है कि उसको ऐसा शौहर मिले जो उसको मोहब्बत भी दे, जो उससे सिंसियर भी हो, और जो उसको एक अच्छी ज़िंदगी, एक सिक्योर लाइफ दे, जिसमें उसको इज़्ज़त के साथ अपनी ज़िंदगी गुजार सके। मेरे नज़दीक इस चीज़ की ख्वाहिश करना कोई बुरी बात नहीं है, और अल्लाह ताला ने एक मर्द को कमाने के लिए पैदा किया है, और एक औरत होती है जो वो घर देखती है, और मर्द का काम ये है कि वो औरत की ज़रूरियात पूरी करे, और अगर अल्लाह ने उसे नवाजा तो उसको बेहतरीन ज़िंदगी उसे दे। अब मसला ये है कि जब हम मर्द हज़रात ये कहते हैं कि औरत तो पैसों को देखती है और औरत खुलूस को नहीं देखती, लेकिन मैं कहती हूँ औरत खुलूस को भी देखती है। आज की औरत इतनी बेवकूफ़ नहीं है कि वो सिर्फ़ पैसों को देखे और खुलूस को ना देखे। लेकिन उसके साथ साथ मैं एक और बात करूँगी कि मर्द को भी हमेशा मोहब्बत किसी खूबसूरत लड़की से ही क्यों होती है। मैं हर की बात तो नहीं कर रही, लेकिन मैं कहती हूँ कि 95% हमारे मर्दों को एक खूबसूरत लड़की चाहिए होती है, जो कि जो भी उसकी खूबसूरती का स्टैंडर्ड हो उसके ऊपर पूरी उतरती हो। अब उसी लड़के को अगर आप कोई और लड़की ये कह के कहें कि इसका किरदार बहुत अच्छा है, ये बहुत काम करने वाली है, बहुत सुगड़ है, तो हमारे मर्दों स्ट्रेट अवे उसको मना कर देते हैं कि जी इसका फलां रंग गोरा नहीं है, इसकी आंखें बड़ी नहीं, इसके बाल लंबे नहीं है, मोटी है। मतलब ये भी एक औरत के अंदर एक बहुत बड़ी खामी है। यानी एक मोटी का मतलब है कि अगर थोड़ी बल्कि भी हो, कोई हल्की सी चबी भी हो, तो उसको भी वो जो है वो रिफ्यूज़ कर देते हैं, उसको वो रिजेक्ट कर देते हैं। तो जब आप लोग ये सब काम करते हैं तो आपको एहसास नहीं होता क्यों आप एक ऐसी लड़की नहीं ढूंढते जो कि आपके पैसे के पीछे ना हो, आपको आपके आपके जो है वो आपकी इज़्ज़त करती हो, सब आपके ख्याल रखती हो, लेकिन आपको भी जाके एक हसीन लड़की से ही मोहब्बत होती है। तो बेसिकली हम कहीं ना कहीं अपनी शादी में अपनी ख्वाहिशात को ढूंढ रहे होते। एक औरत जो है वो ये ढूंढ रही होती है कि उसका शौहर उसके साथ सिंसियर हो और उसकी ज़िंदगी की ज़रूरियात पूरी करे, उसकी ख्वाहिशात पूरी करे, तो वो ये ढूंढती है। और एक मर्द हमारे यहाँ ये ढूंढता है कि एक हसीन तरीन औरत हो, जो पढ़ी लिखी भी हो, खूबसूरत भी हो, अच्छे ख़ानदान से भी हो, और जो आपकी हर बात माने। अब जब आप ये सब चीज़ें ढूंढते तो दोनों में फिर कहीं भी जो है वो सिंसियरिटी, जिसे आप कहते हैं कि औरत पैसे के पीछे भागती है, ये औरत को अपनी जो है वो ख्वाहिशात चाहिए हैं, तो इसमें फिर कोई बुराई नहीं है। हम सबको ये ख्वाहिश, हम सबको ये अल्लाह ताला ने एक वो दिया है, इजाज़त दी है, हमारा में इख्तियार में दिया गया है कि हम अब शादी से पहले अपनी पसंद का ज़रूर इजहार करें। अपनी पसंद अगर हमें कोई चीज़ मिलती है जो कि जो भी हमारे दिमाग में उसके क्राइटेरिया है उसको हम मीट कर सकते हैं। अगर एक लड़की को ये चाहिए है कि उसको एक सिक्योर ज़िंदगी दे, उसको नौकरी ना करना पड़े, उसको उसकी ख्वाहिशात जो ज़िंदगी की ज़रूरियात हैं वो उसको मिलें, उसको इज़्ज़त करने वाला शौहर मिले जो उसको घर बिठा के खाए, ना कि उसके पैसे के ऊपर खाए। और इसी तरह से मर्द को भी जो है वो एक हसीन खूबसूरत लड़की चाहिए होती है, जो दुबली भी हो, गोरी भी हो, लंबे बाल भी हों, बड़ी बड़ी आंखें भी हों, उसके बाद फैमिली भी अच्छी हो, उसके भाई भी अच्छी पोस्ट के ऊपर हों, ये सब कुछ चाहिए होता है। तो दिस इज़ नेचुरल, ये हकीकत है, ये हमारी ज़िंदगी। इंसान कुछ भी कर ले, इंसान एक खुदगर्ज़ मखलूक है, उसको अपनी चीज़ चाहिए होती है। और मेरे ख़्याल में अगर आपको कोई चीज़ भी चूज़ करने का इख्तियार दिया जाए तो आपको इसमें कोई बुराई नहीं कि आप क्या चीज़ इख्तियार करते हैं। आजकल की शादियाँ पहले वाली की तरह नहीं होती कि आपको जो है एक दफ़ा दिखाया और उसके बाद आपने उस लड़की से बात नहीं की और आपकी शादी हो गई। और स्पेशली जो हमारे एक्टर साहब हैं जो कि शोबिज़ में हैं, तो उनके बारे में भी यही सबके बारे में कि आप आजकल जिस लड़की से भी शादी करना चाहते हैं, चाहे वो अरेंज हो या लव हो, आप उससे बात करते हैं, उसके नज़रियात देखते हैं। अब अगर आप देख रहे हैं कि एक लड़की को नज़रियात क्या है तो आपको उसके मुताबिक ही करना चाहिए। देखिए, अगर कोई
آپ کو نظریے کے مطابق نہیں لگ رہی ہے تو پھر آپ کو بھی کوئی حق نہیں ہے کہ آپ کسی چیز کو حاصل کرنے کی کوشش کریں. آپ پہلے یہ دیکھیں کہ جو اس کے خیالات ہیں میں اس کو میٹ کر سکتا ہوں یا نہیں کر سکتا. دیکھیں اسی طرح دنیا میں ایک ہر خوبصورت لڑکی اٹریکشن لگتی ہے آپ کو، اسی طرح ہر خوبصورت مرد اور ہر پیسے والے مرد میں اٹریکشن لگتی ہے. عورت کی تو مجبوری یہ ہے کہ وہ خود نہیں کچھ کرتی. موسٹلی ہم جس معاشرے میں رہتے ہیں وہاں پہ عورتیں جو ہیں وہ ہاؤس وائف ہی اچھی سمجھی جاتی ہیں، اور ہمارے مرد کو بھی ایک ایسی عورت چاہیے ہوتی ہے جو دنیا میں گھر سے باہر نکلی نہ ہو، بس وہ 20 سال کی ہو اور وہ پڑھی لکھی ہو اور وہ گھر میں آ جائے. تو اس عورت کو بھی تو کچھ چاہیے ہوتا ہے نا، سیکیورٹی چاہیے ہوتی کہ اس کی زندگی آگے اچھی گزرے، اس کے بچے اچھی جگہوں پہ کام کرے، اس کے بچوں کو اچھی تعلیم ملے، اس کے بچوں کو اچھا کھانا ملے، اس کے بچوں کو اپنے سسرال میں عزت ملے، اس کے بچوں کو اس کے ددیال بھائی. تو عزت اسی کے ہے آج کل جو پیسہ کماتا ہے. تو اس میں کوئی ایسی بری بات نہیں ہے، ہم سب کو کہیں نہ کہیں کمپرومائز کرنا پڑتا ہے. تو پلیز میں اپنے مردوں سے بھی کہوں گی کہ آپ ایک حسین لڑکی ضرور دیکھیں، ہر بندے کو یہ چوائس ہے. لیکن اب اگر آپ یہ کہیں کہ وہ لڑکی کا سٹینڈرڈ آپ سے اوپر ہے تو اس میں کوئی برائی نہیں، کیونکہ شادی سے پہلے ہر ایک کو یہ اجازت ہے کہ وہ اپنی پسند کے مطابق کوئی لڑکا یا لڑکی چوز کرے. ہاں شادی کے بعد اگر انسان کی زندگی میں کوئی کرائسس آ جاتا ہے، ایک عورت کے شوہر کی زندگی میں کوئی کرائسس آ جاتا ہے، پھر وہ اس کے ساتھ کھڑی ہونی چاہیے. اور ہماری زیادہ تر عورتیں کھڑی ہوتی ہیں. ہماری عورتیں تو اس وقت بھی کھڑی ہوتی ہیں جب مرد کی کوئی کمی ہو جاتی ہے، کبھی اس کی صحت میں کمی ہو جاتی ہے، اس کی آنکھ یا ٹانگ کچھ کٹ بھی جاتی ہے، تب بھی عورت کھڑی ہوتی ہے اور گھر سے باہر نکلتی ہے. لیکن ہمارا مرد ایسا ہے کہ اگر صرف ایک عورت بچہ نہ پیدا کر سکے تو اس کو چھوڑ کے بھاگ جاتا ہے. ساری محبت، ساری سنسیئرٹی سب ایک پلے پاسے مار دیتا ہے. اگر عورت کے منہ پہ ایک داغ پڑ جائے، اگر عورت کے کہیں کوئی ایسی بیماری ہو جائے جو کہ اتنا کیوریبل نہ ہو، یا عورت مختلف بیماری میں مبتلا ہو جائے، اکثر بچے پیدا کرنے میں کوئی چیزیں ہو جاتی ہیں اور وہ بیمار ہو تو، اور مرد باہر عورتوں کو سناتا ہے کہ میری بیوی کے پاس تو میرے لیے ٹائم ہی نہیں ہے، وہ تو بیمار رہتی ہے اور میرا خیال نہیں رکھتی. تو بات برابر ہے. بات یہ ہوتی سنسیئرٹی جو کسی مرد عورت میں ہونی بہت بڑی ضرورت ہے. اور یاد رکھیے ایک چیز کانسٹنٹ ہے، ایک چیز مستقل ہے. ایک مرد کو ایک محبت کرنے والی ایک اچھی لڑکی، ایک پڑھی لکھی لڑکی چاہیے، تو ایک عورت کو ایک پڑھا لکھا مرد، ایک اچھا کماتا والا مرد چاہیے، چاہے وہ بزنس کرے یا وہ نوکری کرے. تو یہ ایک حقیقی چیز ہے جس کو ہم سب کو ماننا چاہیے. لیکن اس کے بعد بھی ایک چیز جو بہت زیادہ کرتی ہے وہ یہ ہے کہ آپ کا مزاج کیسا ہے. اگر آپ کا مزاج انتہائی سخت ہے، آپ کسی کی غلطی کو ماننے کو تیار نہیں، اور آپ جو ہے مسٹر پرفیکشن بننا چاہتے ہیں، تو آپ کتنے بھی امیر ہوں اور کتنے بھی حسین ہوں، وہ شادی زیادہ نہیں چل سکتی. یاد رکھیے گا ٹائم چینج ہو چکا ہے. اب وقت میں عورت مرد میں زیادہ فرق نہیں رہا. تو ایک مرد کو بھی چاہیے کہ عورت کو اگر کسی چیز کے لیے کرنا ہے، آپ نے اپنی کسی جگہ کے لیے آپ نے اس کو بنانا ہے، تو آپ اس کو پیار سے کریں، اس کے گیو اینڈ ٹیک کریں. یاد رکھیے گا دنیا میں کوئی بھی رشتہ کمپرومائز کے بغیر نہیں چلتا. اگر ہم ایک ڈنڈا لے کے کھڑا کر لیں کہ اگر ایک عورت جو ہے وہ صرف ڈنڈا لے کے کرے کہ تم میری مرضی سے صرف چلو گے، یار ایک مرد ایک ڈنڈا کر کے کھڑا رکھے کہ جی تم صرف میری مرضی سے چلو گے، تو آج کل ایسا نہیں. تو ہمیں یہ چاہیے کہ ہم دنیا کی حقیقتوں کو مانیں، اور ہم اس کے اوپر جو ہے اپنے آپ کو یہ نہ کہ ایسا یہ ہوتا ہے ایسا وہ ہوتا ہے، اور ہم اپنے مزاج کو بھی تھوڑا نرم رکھیں. تو میں آغا علی سے یہی کہوں گی کہ آپ کے مزاج کے بارے میں تو مشہور ہے، اور آپ کو جو ایکٹر جو آپ کو ملتے ہیں رولز وہ بھی جو ہیں وہ ایسے ہی ہیں جو غصے والے ہیں. تو اپنے مزاج کو اچھی طرح رکھیں، عورت کی عزت کریں. عورت کو دنیا میں اگر میں سچ بتاؤں سب سے بڑی اس کو عزت چاہیے ہوتی ہے. باقی اللہ تعالیٰ آپ سب کو بہت خوش رکھے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اچھے زندگی کے ساتھی عطا فرمائے اور ایک دوسرے سے کمپرومائز کرنے کی توفیق دے. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.